चांद रात की ठंडी हवा गांव की कच्ची गलियों से गुजरती हुई हर दरवाजे को खुशखबरी दे रही थी। आसमान पर बारीक सा चांद ऐसे मुस्कुरा रहा था जैसे बरसों बाद कोई प्यारा मेहमान आया हो। मस्जिद के मीनार से ऐलान हुआ कि कल पहला रोजा है, तो पूरे गांव में खुशी की लहर दौड़ गई। बच्चों ने तालियां बजाईं, जवानों ने एक दूसरे को गले लगाया और बूढ़ी आंखों में शुक्र के आंसू आ गए। हर घर में चिराग रोशन हो गए और दिलों में इबादत की रोशनी जाग उठी। यूं लगा जैसे पूरा गांव एक दिल बनकर धड़क रहा हो। गांव के बीचों बीच रहने वाली बूढ़ी अम्मा सबसे ज्यादा खुश थीं। उनके सफेद बाल चांदनी में चमक रहे थे और हाथों में तस्बीह थी। वो हर साल सबको इकट्ठा करके इज्तिमाई सहरी करवाने की रिवायत जिंदा रखती थीं। उनकी आवाज में शफकत थी और लहजे में दुआ की मिठास। वो कहती थीं कि मिलकर खाने में बरकत होती है। इसीलिए इस साल भी उन्होंने ऐलान किया कि सहरी सब मिलकर बनाएंगे। गांव वालों ने दिल से उनकी बात मान ली। रात के आखिरी पहर जब अंधेरा गहरा था तो अम्मा सबसे पहले जाग गईं। उन्होंने आहिस्ता से वुजू किया और 2 नफल अदा किए। फिर बड़े सहन में चूल्हे जलाने का इंतजाम करने लगीं। कुछ औरतें आटा गूंदने लगीं और कुछ चावल चुनने बैठ गईं। मर्द हजरात लकड़ियां जमा करके आग तेज करने लगे। हर तरफ हल्की रोशनी और खुशबू फैलने लगी। सहरी की तैयारी पूरे जोश से शुरू हुई। एक तरफ बड़े देगचे में दूध गर्म हो रहा था, दूसरी तरफ पराठों के लिए आटा नरम गूंधा जा रहा था। अम्मा खुद नमक और अजवाइन की मिकदार देख रही थीं। वो हर लड़की को समझा रही थीं कि आटा ज्यादा सख्त ना हो। उनकी निगरानी में हर चीज तरतीब से हो रही थी। एक कोने में दाल धोकर भिगोई जा रही थी ताकि हल्की सी चना दाल की सालन बन सके। अम्मा ने कहा कि सहरी में ज्यादा मिर्च नहीं होनी चाहिए। उन्होंने हल्दी की चुटकी डाली और हल्की आंच पर पकने दिया। साथ ही देसी घी में जीरा तड़का लगा। खुशबू पूरे सहन में फैल गई। सब ने मुस्कुराकर अम्मा को देखा। पराठे बनाने का मरहला आया तो अम्मा ने खुद बेलन उठा लिया। वो गोल गोल पेड़े बनाती और हल्के हाथ से बेलती जाती। तवा गर्म था और घी की हल्की सी तह लगाई गई। पराठे सुनहरी होने लगे तो बच्चों के मुंह में पानी आ गया। अम्मा ने कहा, अभी आजान नहीं हुई, सब्र करो। सबने हंसते हुए सर हिला दिया। सहरी के दस्तरखान पर खजूरें, पराठे, दाल, उबला अंडा और दूध रखा गया। अम्मा ने सबको इकट्ठा बैठने को कहा। उन्होंने दुआ की कि या अल्लाह इस गांव को सलामत रख। आजान से पहले सब ने पानी पी लिया। फिर फजर की अजान गूंजी तो सब मस्जिद की तरफ चल पड़े। गांव की फिजा नूर से भर गई। फजर की नमाज में मर्द सफ़ों में खड़े थे और दिलों में खुशू था। इमाम साहब ने लंबी क़िरात की और सब खामोशी से सुनते रहे। औरतें घरों में नमाज अदा कर रही थीं। नमाज के बाद सब ने जिक्र किया। अम्मा मस्जिद के दरवाजे पर खड़ी सबको दुआएं दे रही थीं। सूरज आहिस्ता आहिस्ता निकल आया। सुबह के वक्त गांव में सुकून था, मगर रोजे की नीयत ने सबको मजबूत रखा। बच्चे कुरान पढ़ने बैठ गए। जवान खेतों की तरफ रवाना हुए। औरतें घर समेटने लगीं। अम्मा हर घर जाकर हौसला बढ़ा रही थीं। वो कहती थीं, पहला रोजा सब्र का इम्तिहान होता है। दोपहर की गर्मी बढ़ने लगी तो प्यास भी बढ़ गई। खेतों में काम करने वालों के चेहरे पसीने से तर थे, मगर किसी ने शिकायत न की। अम्मा ने मस्जिद में ठंडा पानी रखवा दिया ताकि गैर रोजादार मुसाफिर इस्तेमाल कर सकें। वो खुद तस्बीह पढ़ती रहीं। उनका यकीन सबको ताकत दे रहा था। मस्जिद में सफ़ें दोबारा सज गई। इमाम साहब ने सब्र और शुक्र पर बयान दिया। लोग खामोशी से सुनते रहे। नमाज के बाद सब ने हाथ उठाकर दुआ की। अम्मा ने आमीन कहकर आंखें बंद कर लीं। असर तक भूख शिद्दत अख्तियार करने लगी। बच्चे थक गए थे, मगर अम्मा ने कहानी सुनाई कि कैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब्र करते थे। सब बच्चों ने गौर से सुना। उनके चेहरों पर नया हौसला आ गया। अम्मा की बातों में असर था। वक्त आहिस्ता आहिस्ता गुजरने लगा। असर के बाद इफ्तारी की तैयारी शुरू हुई। सब ने तय किया कि आज भी इफ्तारी इज्तिमाई होगी। सहन में बड़े बर्तन रखे गए, चने उबाले गए और फ्रूट काटने के लिए लड़कियां बैठ गईं। अम्मा ने सबको तरतीब से काम दिया। हर कोई खुशी से मसरूफ था। पकौड़ों के लिए बेसन एक बड़े प्याले में डाला गया। अम्मा ने 2 कप बेसन में 1 चाय का चम्मच नमक डाला, आधा चम्मच लाल मिर्च और आधा चम्मच हल्दी शामिल की। बारीक कटी हरी मिर्च और हरा धनिया भी मिलाया। फिर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर गाढ़ा घोल तैयार किया।
انہوں نے کہا گھول نہ زیادہ پتلا ہو نہ زیادہ گاڑھا۔ آلو اور پیاز باریک پتلے قتلے میں کاٹے گئے۔ اماں نے بتایا کہ آلو زیادہ موٹے نہ ہوں تاکہ اندر سے کچے نہ رہیں۔ پیاز کے لچھے الگ رکھے گئے، کچھ پالک کے پتے بھی دھو کر شامل کیے گئے۔ سب سبزیوں کو بیسن کے گھول میں اچھی طرح لپیٹا گیا، گھول ہر ٹکڑے پر برابر لگنا چاہیے۔ کڑھائی میں تیل ڈالا گیا اور درمیانی آنچ پر گرم کیا گیا۔ اماں نے ایک قطرہ گھول ڈال کر دیکھا کہ تیل تیار ہے یا نہیں۔ جب قطرہ فوراً اوپر آ گیا تو انہوں نے چمچ سے پکوڑے ڈالنے شروع کیے۔ انہوں نے کہا ایک وقت میں زیادہ نہ ڈالنا ورنہ پکوڑے نرم ہو جائیں گے۔ سب غور سے دیکھ رہے تھے۔ پکوڑے سنہری ہونے لگے تو اماں نے آنچ ہلکی کر دی۔ انہوں نے انہیں پلٹ پلٹ کر برابر تلا۔ جب کرسپی ہو گئے تو کاغذ پر نکال لیا۔ اوپر سے ہلکا سا چاٹ مسالہ چھڑکا گیا۔ خوشبو سے سب بے قرار ہو گئے۔ اماں نے مسکرا کر کہا صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ افطاری کے دسترخوان پر کھجوریں، شربت، فروٹ چاٹ، چنے اور کرسپی پکوڑے سجے۔ سب مسجد کے صحن میں بیٹھ گئے۔ بچے بے صبری سے اذان کا انتظار کر رہے تھے۔ اماں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ ہر آنکھ میں امید تھی۔ فضا خاموش ہو گئی۔ جیسے ہی مغرب کی اذان ہوئی سب نے پہلے کھجور کھائی، پھر پانی کا گھونٹ پیا۔ تھکے چہرے کھل اٹھے۔ پکوڑوں کی خستہ آواز سنائی دی۔ سب نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اماں کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ مغرب کی نماز ادا کی گئی تو دل اور بھی مطمئن ہو گئے۔ نماز کے بعد سب نے ایک دوسرے کو گلے لگایا۔ بچے پکوڑوں کی تعریف کر رہے تھے۔ اماں ہنس کر کہہ رہی تھی کہ راز صبر اور صحیح آنچ میں ہے۔ سب نے ان کی بات یاد رکھی۔ گاؤں میں محبت کی فضا تھی۔ رات کے کھانے میں ہلکی سی سبزی اور روٹی رکھی گئی۔ کسی نے زیادہ کھانے کی کوشش نہ کی۔ سب جانتے تھے کہ عبادت کا مہینہ ہے۔ عشاء کی اذان ہوئی تو مسجد بھر گئی۔ امام صاحب نے تراویح شروع کی۔ قرآن کی آواز فضا میں گونجنے لگی۔ تراویح میں بوڑھی اماں بھی کرسی پر بیٹھ کر شامل ہوئیں۔ ان کے ہونٹوں پر ذکر جاری تھا۔ بچے خاموشی سے صف میں کھڑے تھے۔ ہر رکعت میں خشوع بڑھتا جا رہا تھا۔ قرآن کی آیات دلوں کو نرم کر رہی تھیں۔ گاؤں کا ماحول نورانی ہو گیا۔ تراویح کے بعد سب صحن میں بیٹھ گئے۔ آسمان پر ستارے چمک رہے تھے۔ اماں نے سب کو نصیحت کی کہ رمضان صرف بھوک کا نام نہیں، یہ دل صاف کرنے کا مہینہ ہے۔ سب نے سر جھکا کر سنا۔ ہوا میں عجیب سی طمانینت تھی۔ رات گہری ہوئی تو لوگ گھروں کو لوٹنے لگے۔ اماں نے ہر ایک کو دعا دی۔ بچوں کے سروں پر ہاتھ پھیرا۔ انہوں نے کہا کل بھی ایسے ہی مل کر سحری کریں گے۔ سب نے خوشی سے ہاں کہا۔ گاؤں ایک خاندان لگ رہا تھا۔ گھر پہنچ کر سب نے سونے سے پہلے شکر ادا کیا۔ پہلا روزہ مکمل ہو چکا تھا۔ جسم تھکا تھا مگر دل مطمئن تھا۔ اماں اپنی چارپائی پر لیٹ کر مسکرا رہی تھیں۔ ان کی آنکھوں میں اطمینان تھا۔ اگلی سحری کی نیت کرتے ہوئے سب سو گئے۔ چاندنی اب بھی صحن میں بکھری تھی۔ ہوا میں پکوڑوں کی ہلکی خوشبو باقی تھی۔ مسجد کا مینار خاموش مگر باوقار کھڑا تھا۔ گاؤں ایک نئی روحانی زندگی میں داخل ہو چکا تھا۔ اس پہلے روزے نے سب کو بدل دیا تھا۔ بچوں نے صبر سیکھا، جوانوں نے شکر سیکھا، عورتوں نے خدمت کی قدر جانی، مردوں نے اتحاد کی طاقت پہچانی اور بوڑھی اماں نے سب کو جوڑ دیا۔ آخر میں سب نے یہی سمجھا کہ رمضان کا اصل حسن اجتماع میں ہے۔ جب دل مل جائیں تو کھانا بھی میٹھا لگتا ہے۔ جب نیت صاف ہو تو تھکن بھی عبادت بن جاتی ہے۔ جب بزرگوں کی دعا شامل ہو تو گھر جنت بن جاتا ہے۔ پہلا روزہ صرف ایک عبادت نہیں بلکہ دلوں کو جوڑنے کا پیغام ہے۔